वजीर आजम का IMF से मिलकर बजट बनाने का एतराफ। शहबाज शरीफ कौमी असम्बली इजलास में बोले, आलमी मालियाती फंड से मुस्बत जवाब आ गया तो ऐवान में पेश कर देंगे। हुकूमत अखराजात में कमी कर रही है। पाकिस्तान वर्क्स डिपार्टमेंट में नाकाबिले बयां करप्शन होती है, उसके खात्मे का ऐलान हो चुका। वजीर खजाना की सरबराही में डाउन साइजिंग के लिए कमेटी बनाई, नताइज से अवाम को आगाह करेंगे। जनूबी पंजाब के लिए वस्ती पंजाब से ज्यादा फंड्स रखे। सियासी मुशावरत के बगैर बजट इज बाय द बाबूज फॉर द बाबूज ऑफ द बाबूज करार। बिलावल भुट्टो का कौमी असम्बली बजट सेशन से खिताब, बोले दूध स्टेशनरी स्टैंड पर सेल्स टैक्स बाबू ही लगा सकता है, सियासतदान नहीं। विफाकी तरक्याती बजट मिलकर बनाने पर अमल नहीं किया गया। ऐसी पॉलिसी लाना होगी जिससे टैक्स और रेवेन्यू में इजाफा हो। अभी तक 17-18 वजारतें खत्म नहीं की गईं। आगे बढ़ने से पहले पुराने वादों पर अमल दरामद किया जाए। नैब पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का इदारा है, इसका खात्मा हमारे मंशूर का हिस्सा। विफाकी काबीना ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत विफाकी काबीना इजलास का एलामिया जारी। काबीना की नेशनल एक्शन प्लान एपेक्स कमेटी के फैसलों की भी तौसीक। वज़ीर आज़म ने कहा, अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन में अवाम को किसी किस्म की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा, ना ही लोगों के घरों में कोई कार्रवाई की जाएगी। सिर्फ शरपसंद अनासिर के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयां होंगी। ये नेशनल एक्शन प्लान का तसलसल है। पीपल्स पार्टी का ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की हिमायत का फैसला, फरीक़ैन को एतमाद में न लेने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। ज़राए के मुताबिक पीपी ने हुकूमत को फैसले से आगाह कर दिया। पार्लिमानी पार्टी ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर ऑपरेशन की हिमायत की। अरकान ने राय दी, सियासी जमातों से मुशावरत होनी चाहिए थी। हुकूमत ने फरीक़ैन को एतमाद में लेने की यकीन दहानी करा दी। MKM पाकिस्तान ने भी ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की हिमायत कर दी। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम का मकसद दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा है। पहले होने वाले ऑपरेशंस का अज़्म इस्तेहकाम से मवासना दुरुस्त नहीं। चंद दिनों में तरीक़ेकार वाज़ेह हो जाएगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा अपोजिशन जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, ऐवान में इत्तफ़ाक़ राय पैदा करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने मीटिंग में कोई इख्तलाफ नहीं किया। अली अमीन गंडापुर ने दबे लफ्ज़ों में कहा, हिमायत करेंगे। डिक्टेटर आए तो सब वजीर बन जाते हैं, जमहूरियत में सब छुरियां निकाल लेते हैं। आइन पर अमल करना ऑप्शन नहीं, लाजिम है। जजेस का काम किसी फरीक को केस बनाना या बिगाड़ना नहीं होता। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों के केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स, कहा आइन में दिया गया उसूल वाज़े है तो हम क्यों नई जहतें निकाल लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट का 13 रुकनी फुल कोर्ट बेंच आइंदा समाअत 27 जून को करेगा। जस्टिस आशा मलिक ने रिमार्क्स दिए, मखसूस नशिस्तें मुतनासिब नुमाइंदगी के उसूल पर ही मिल सकती हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा, सुप्रीम कोर्ट का काम है अवाम के हक राय दही का दिफा करे। इलेक्शन कमीशन किसी को असखुद कैसे आज़ाद करार दे सकता है। जस्टिस सतर मिनल्ला ने कहा, एक दिन हमें कह देना चाहिए बहुत हो चुका, आइन की खिलाफ वर्जी पर आंखें बंद नहीं कर सकते। ऐसा नहीं लगना चाहिए कोर्ट भी मिली हुई है। जस्टिस जमाल बंदुखेल ने कहा, वाबस्तगी जाहिर करके जमात तब्दील करने वाला ना अहल तसव्वुर होगा। PIA की निष्कारी के लिए बिडिंग अगस्त के पहले हफ्ते में होगी। वजीर आजम की जेर सदारत काबीना इजलास में ब्रीफिंग। शहबाज शरीफ की निष्कारी का अमल तेज करने और शफाफियत यकीनी बनाने की हिदायत। काबीना ने चीनी की खपत और जखीरे का तखमीना लगाकर बरामदी की मंजूरी दे दी। वजीर आजम ने कहा कि चीनी महंगी होने का अंदेशा हुआ तो मजीद बरामद रोक दी जाएगी। काबीना ने ECC, काबीना कमेटी बराए कानून साजी और कमेटी बराए हुकूमती मलकियती इदारों के फैसलों की तौसी, सोलर पैनल्स पर किसी किस्म की नई ड्यूटी न लगाने का फैसला किया। स्टेशनरी आइटम्स के लिए सेल्स टैक्स पर इस्तिस्ना बरकरार। PIA की निजकारी FPR इस्लाहात पर काम तेज कर दिया। वफाकी वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल।
بولے خیراتی اسپتالوں کو سیلز ٹیکس سے استثنا دینے پر غور کر رہے ہیں، قیمتوں میں بگاڑ پیدا کرنے والی سبسڈی کا خاتمہ کیا جائے گا، کوشش کر رہے ہیں اگلا IMF پروگرام آخری ہو۔ پنجاب اسمبلی نے آئندہ مالی سال کے بجٹ کی تکنیکی منظوری دے دی، ایوان میں تمام 41 مطالبات منظور، اپوزیشن کی کٹوتی کی تمام تحاریک مسترد کر دی گئیں۔ پنجاب اسمبلی آج فائنانس بل کی منظوری دے گی، جس کے ساتھ ہی بجٹ کی منظوری کا عمل مکمل ہو جائے گا۔ پنجاب کابینہ نے کسان کارڈ اور اپنی چھت اپنا گھر پروگرامز کی منظوری دے دی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس، دور دراز علاقوں میں ڈاکٹرز کی فوری تعیناتی اور الاؤنسز بڑھانے کی منظوری، اوورسیز پاکستانیوں کو جائیداد کی منتقلی اور دیگر ریونیو سروسز کے لیے رجسٹریشن ایکٹ میں ترمیم لانے کا فیصلہ، چنگچی اور رکشے کو بتدریج متبادل ماحول دوست ٹرانسپورٹ پر منتقل کرنے پر اتفاق۔ حکومت اور اپوزیشن میں قائمہ کمیٹیوں پر معاملات طے پا گئے۔ قومی اسمبلی قائمہ کمیٹیوں کے چیئرمینز کا انتخاب آج شروع ہوگا۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے سرکولر جاری کر دیا۔ قائمہ کمیٹی برائے خارجہ، خزانہ اور مواصلات کی سربراہی پیپلز پارٹی کو ملنے کا امکان۔ قائمہ کمیٹی برائے مذہبی امور کی سربراہی سنی اتحاد کونسل کو ملنے کی توقع۔ لوڈ شیڈنگ، ظالمانہ بجٹ کے خلاف ملک گیر مزاحمتی تحریک کا آغاز کر دیا۔ جماعت اسلامی کا اتحاد 25 کروڑ عوام کے ساتھ ہے۔ حافظ نعیم الرحمان کی میڈیا سے گفتگو، بولے 28 جون کو بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کے دفاتر کے باہر احتجاج ہوگا۔ جماعت اسلامی، نئے آپریشن عزم استحکام پاکستان کے حق میں نہیں، افغانستان کی سرزمین کسی بھی صورت میں دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہونی چاہیے۔ نواز شریف چیمپئن ہیں تو اپنی نشست چھوڑ دیں جو انہیں دھاندلی سے ملی۔ کراچی سے پشاور تک بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے برا حال، گرمی کے ستائے شہری بلبلا اٹھے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں 14 گھنٹے تک بجلی غائب رہنا معمول، پشاور میں 10 سے 12 گھنٹے، مضافاتی علاقوں میں 18 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ، لاہور کے مختلف علاقوں میں دورانیہ 6 گھنٹے تک پہنچ گیا، ملتان کے شہری علاقوں میں 6 گھنٹے، دیہات میں 10 گھنٹے تک بجلی بند رہی۔ کراچی میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے تنگ شہریوں کا پارا ہائی، لائنز ایریا اور گولی مار چورنگی پر علاقہ مکینوں کا احتجاج۔ مظاہرین نے روڈ کے ایک ٹریک کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا، گاڑیوں کی لمبی قطاریں۔ شہریوں کا کہنا ہے شدید گرمی میں بجلی کی طویل بندش اور پانی کی عدم دستیابی عذاب بن گئی۔ ارکان سندھ اسمبلی نے بھی طویل لوڈ شیڈنگ برداشت سے باہر قرار دے دی۔ کراچی میں قیامت خیز گرمی سے غیر معمولی اموات، امدادی اداروں کے سرد خانے میتوں سے بھر گئے۔ 4 روز میں ایدھی کے سرد خانوں میں 437 میتیں لائی گئیں۔ دن کے اوقات میں گرمی کی شدت 49 ڈگری تک محسوس کی گئی۔ سول اسپتال میں ہیٹ سٹروک کے 150 مریض لائے گئے۔ محکمہ موسمیات کی کراچی اور لاہور میں معمول سے زیادہ مانسون بارشوں کی پیشگوئی۔ منشیات فروش اور ڈاکو جرائم چھوڑ کر توبہ کر لیں، سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کی وارننگ۔ کراچی میں میڈیا ٹاک کے دوران بولے، گزشتہ روز صدر آصف زرداری کو اجلاس پہ امن و امان کے حوالے سے بریفنگ دی گئی، جس میں طے پایا کہ جو لوگ سنگین جرائم میں ملوث نہیں ان سے بات چیت ہو سکتی ہے۔ قبائلی جھگڑوں سے معصوم جانیں ضائع ہوتی ہیں، جس کی روک تھام کے لیے قبائلی سرداروں سے بھی مدد دی جائے گی۔